नहीं। दोस्तों, इंसान चाहे किसी भी दुनिया के कोने में रहता है, किसी भी रंग नस्ल से उसका ताल्लुक है, किसी भी ज़ुबान से उसका ताल्लुक है, किसी भी मुल्क में रहता है, मेरे ख्याल में सबसे जो मुश्किल काम मुझे लगता है वालिदैन होने के नाते वो बच्चों की तरबियत है। बच्चों को पालना तो इतना शायद मुश्किल काम नहीं है, किसी ना किसी हवाले से बच्चे पल जाते हैं, गुर्बत में, इमारत में, अच्छे हालात में, बुरे हालात में, लेकिन तरबियत बहुत मुश्किल काम है। अगर आप देखें कि सोर्सेज भी हैं, सारा कुछ है, वसाइल भी की भी कोई कमी ना हो, उसके बावजूद अगर बच्चे कामयाब नहीं होते या उनमें कोई कमी रह जाती है तो वो तरबियत बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि हम बच्चों को सच बोलना कैसे सिखाएं। तो बीइंग मुस्लिम और इस्लाम जो है वो एक कम्प्रीहेंसिव दीन है, मज़हब है जो हर एंगल से रहनुमाई करता है मुसलमानों की भी, पूरी इंसानियत की। तो अब बच्चों को ये कंसेप्ट देना कि सच बोलना है, बच्चों को समझाना कि सच बोलना है, और स्पेशली वो सोसाइटी जिसमें हम रहते हैं, शायद ये बहुत मुश्किल काम है। बच्चे नेगेटिव चीज़ों को तो बहुत जल्दी पिक कर लेते हैं, लेकिन पॉजिटिव चीज़ें उनके माइंड में डालना मुश्किल काम हो जाता है। उसके लिए थोड़ी सी प्रैक्टिस है, कोई फार्मूला नहीं है कि हमने अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा सा चेंज करना है। बीइंग पेरेंट्स, हमने अपने घर का माहौल ऐसा बनाना है कि हमें बच्चों के सामने कभी भी हत्तुल इम्कान कोशिश करें कि कोई ऐसी बात ना करें कि बच्चों को ये पता लगे, ये फील हो कि हमारे पेरेंट्स इस मामले में झूठ बोल रहे हैं। मिसाल के तौर पर हमारे यहाँ मोस्टली घरों में ये प्रैक्टिस होती है कि फादर घर पे बैठे होते हैं, नॉक होता है, बाहर दस्तक होती है, बच्चे को मैसेज कर दिया जाता है जाएं जाके कहें कि बाबा घर पे नहीं है, और इसको हम झूठ बोल समझते ही नहीं हैं। बैठे बैठे हम ऑफिस से कॉल आ जाती है, हाँ जी बोल दे बाबा निकले हुए हैं, लेट नहीं हुए। किसी के घर जाना है, हमने वहाँ रुक गए थे भी, हमने इतने के लिए चीज़ ली है। अब आपने बच्चे के सामने थोड़ी सी देर पहले एक चीज़ ली है 50 रुपए की, और किसी जगह जाके आपने बतानी है, अगर आपने 100 रुपए की बता दी तो बच्चे के माइंड में तो आ गया कि ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह की प्रैक्टिस हो जाती है, बच्चा उसे झूठ समझेगा ही नहीं। इस प्रैक्टिस को अवॉइड करना है। सबसे पहले तो बात यह है, जो चीज़ हम प्रिवेल करवाना चाहते हैं, जो चीज़ हम कहते हैं कि हमारे बच्चों के अंदर आए, वो सबसे पहले उस माहौल में बच्चों को हम दें। जब तक हम वो माहौल बच्चों को नहीं देंगे, वो चीज़ बच्चों को नहीं देंगे, तब तक बच्चों के नज़दीक उस चीज़ की अहमियत नहीं बनेगी। नंबर 1। नंबर 2, बच्चों को बार बार कस्में उठा के या इस तरह की बातें करके ये ना कहें कि सच बोलना है। आप इतने डिटरमेंट हों, आपकी बात इतनी दो टोक हो कि आपने सिंगल टाइम बोल दिया, इट्स मोर देन सफिशिएंट। आपको अपनी बात को बार बार ना दोहराना पड़े, एक दफ़ा बोल दिया काफ़ी है। हाँ, जब आपने बोला है तो बिल्कुल डिटरमेंट भी होना चाहिए, सच भी होना चाहिए। आप खुद सच बोलना शुरू करेंगे तो बच्चे भी सच बोलना शुरू करेंगे। जब आप खुद प्रॉब्लम करेंगे, कोशिश करें, मुझे पता है कि बीइंग पेरेंट्स, हम जब बड़े होते हैं हमें अपने एज फैक्टर के लिहाज से कहीं ना कहीं मामलात में कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, लेकिन कोशिश करें ऐसे मामला में बच्चों को अवॉइड करें, बच्चों के सामने ऐसा मामला ना आए। और खुदा ना खास्ता कहीं आ भी जाए तो बच्चों को फौरी तौर पे उसको रियलाइज़ करवा दें कि किस वजह से ऐसा किया गया, जबकि उन्हें बता दें कि नॉर्मल प्रैक्टिस ऐसे नहीं होनी चाहिए, और बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस पैदा कर दें। उनको इनकरेज करें, उनको ये कॉन्फिडेंस दें कि उनसे कोई गलती हो गई है, कोई बहुत बड़ा नुकसान हो गया है, नो प्रॉब्लम। आके पेरेंट्स को क्लियर करें, बताएं, और पेरेंट्स रिस्पॉन्स में बच्चे को प्यार करें, गले लगाएं और उसकी काउंसलिंग कर दें कि वो नेक्स्ट टाइम उस चीज़ को रियलाइज़ करवा दें कि बी केयरफुल,
نیکسٹ ٹائم آپ سے اس طرح کی غلطی کوتاہی نقصان نہیں ہونا چاہیے. بچوں کے اندر ایسا خوف نہ پیدا کریں کسی بھی بات کو لے کے جس کو لے کے بچے یہ سمجھے کہ اس بات کو تو پیرنٹ سے ذکر کرنا ہی نہیں ہے. بچے بعض اوقات بہانہ کر کے بالکل اپنی جان چھڑا لیتے ہیں. اب وہ دیکھیں نا، مارننگ میں اگر بچے اسکول نہیں جانا چاہتے تو وہ کہتے ہیں میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے. جب پیٹ میں اگر درد نہیں ہو رہا تو وہ بچہ کہہ رہا ہے تو یہ بڑی ٹینشن والی بات ہے، یہ بھی جھوٹ ہو گیا. تو بچوں کے ساتھ کاؤنسلنگ اس ٹائپ کی ہو، ان کے ساتھ محبت اور پیار کا رشتہ اس ٹائپ کا ہو ہمارا، کہ ہمیں بچوں کو اپنے ساتھ لگائیں، حق کریں اور انہیں کہیں بیٹا کوئی پرابلم نہیں ہے، اگر آپ نہیں جانا چاہتے اس کی ریزن بتاؤ، لیکن نو پرابلم. بچوں کو نوبت ہی نہیں آئے ایسی کہ بچے اس کو بہانہ بنائیں. اور جب تک ہم پیرنٹس، بڑے، دادا دادی، نانا نانی، پھپھو، خالہ، جتنے بھی ہم لوگ بڑے ہیں، ہم آپس میں معاملات فیئر نہیں کریں گے بچوں کے سامنے، تب تک بچوں کے لیے اس کی اہمیت نہیں بنے گی. اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک مذہبی نقطہ نگاہ سے بچوں کو شروع سے تھوڑا سا ہوش سنبھالیں، ایون کہ 6 سے 7 سال کی ایج میں ہی بچوں کو بتائیں کہ حقیقت میں ان کو سچ کیوں بولنا ہے، معاملات اچھے کیوں کرنے ہیں، پازیٹیو معاملات کیوں کرنے ہیں. یہ بتائیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے یہ کام کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے جس نے ہمیں یہ پیدا کیا ہے، جس نے یہ سب کچھ بنائی ہے، کائنات بنائی ہے، دنیا بنائی ہے، آپ کو اور مجھے بنایا ہے، اس کے احکامات کی روشنی میں ہمیں سچ بولنا ہے، اچھے کام کرنے ہیں، نیک اعمال کرنے ہیں، پازیٹیو کام کرنے ہیں. جب آپ ان چیزوں کے ساتھ جوڑیں گے اور ساتھ یہ ریلیٹ کر دیں گے، اس کو جوڑ دیں گے کہ آپ کو جو جزا ملنی ہے، انعام ملنا ہے، وہ اسی وقت ملے گا جب آپ اللہ کے قریب ہوگے، اللہ تعالیٰ کی بات مانو گے، تو پھر ساری چیزیں آپ کے لیے اچھی اچھی ہوں گی. بچوں کو جب کوئی ایوارڈ ملتا ہے، پرائز ملتا ہے، جب بچوں کو بڑی چیز ملتی ہے، ان کو ریئلائز کروائیں یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس لیے دیا ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی باتوں کو مانا ہے. جو لوگ بچے اللہ تعالیٰ کی بات نہیں سنتے، اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی باتوں پہ عمل نہیں کرتے، ان کو اللہ تعالیٰ انعام نہیں دیتے. تو کوشش کریں ایک اچھی کاؤنسلنگ کے ساتھ، ایک اچھے ماحول کے ساتھ ہم بچوں کو سچ بولنے پر آمادہ بھی کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد پھر روٹین میں ہمارے گھر کا ماحول ایسا ہوگا کہ ہمیں بچوں کو یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ بیٹا جھوٹ نہیں بولنا. کیوں کہ اس کے لیے ہمیں پورے گھر کی ایک انوائرمنٹ ایسی بنانی پڑے گی. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ باتیں آپ کے کام آئیں گی، اور ہم مل کے، اکیلا آدمی نہیں کر سکتا، پیرنٹس اور ان کے ساتھ جڑے ہوئے باقی گرینڈ پیرنٹس اور باقی سب لوگ جوائنٹ فیملیز میں، ٹیچرز، سارے مل کے ایک کولیکٹیو ایفرٹ کے ساتھ اس پہ کام کر سکتے ہیں. مجھے اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.